औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम जनरल ज़ियाउल हक़ के दौर में इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए किए जाने वाली कोशिशों पर रोशनी डालेंगे। ये लेक्चर 3 पार्ट्स पर मुश्तमिल होगा। पार्ट फर्स्ट में तहरीक तारीख़ी पस मंज़र और इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए किए जाने वाली कोशिशों पर रोशनी डाली जाएगी। डिस्कशन एक निमोनिक्स के ज़रिए की जाएगी, लिहाजा उस निमोनिक्स को समझने की कोशिश करें। निमोनिक्स सीख कर आप बड़ी आसानी के साथ ये इक़दामात याद कर सकते हैं। पार्ट 2 में इसे लॉज बेस्ड MCQs और पार्ट 3 में इसे लॉज बेस्ड सवालात और उनके जवाबात दिए जाएंगे। सो रेडी, लेट्स स्टार्ट। तारीख़ी पस मंज़र। पाकिस्तान एक नज़रियाती मुल्क है और ये इस्लाम के नाम पर आज़ाद हुआ था। इसलिए जब पाकिस्तान के बाद आवाम की ख्वाहिश थी कि मुल्क में इस्लामी क़वानीन नाफिज़ किए जाए। पाकिस्तान में इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए कोशिशें की गई, लेकिन आवाम इतने मुतमईन नहीं थे। इसलिए आवाम और मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियों ने 1977 में निज़ाम मुस्तफ़ा के क़याम के लिए भरपूर तहरीक चलाई। नज़र पाकिस्तान, इस तहरीक और आवाम की ख्वाहिश को जहन में रखते हुए जनरल ज़ियाउल हक़ ने मुल्क की बागडोर संभालने के फ़ौरन बाद इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए इक़दामात किए। इस दौर में इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए जो इक़दामात किए गए थे वो दर्ज झेल है। इस्लामी क़वानीन के नफाज़ के लिए इक़दामात: इस्लामी हुदूद व ताज़ीरात का नफाज़, ज़कात व उशर आर्डिनेंस, ज़कात फाउंडेशन का क़याम, वफाकी शरई अदालत और शरीयत बेंचेस का क़याम, खुलफाए राशिदीन, अहले बैत और सहाबा कराम की शान में गुस्ताखी की सज़ा, मुतालिया पाकिस्तान और इस्लामियात की लाज़मी तालीम, एहतराम रमज़ान आर्डिनेंस और निज़ाम सलात, वफाकी मुहतसिब का क़याम, मजलिसी शुरा का क़याम, बिला सूद बेंकारी का निज़ाम। यहाँ 10 इक़दामात दिए गए हैं जिन्हें याद रखना कदरे मुश्किल होता है और याद करने के बाद अक्सर भूल भी जाते हैं। लिहाजा मैंने इनको याद रखने के लिए एक यादगार जुमला निमोनिक्स बनाया है। इस जुमले को याद करके आप ये तमाम इक़दामात बड़ी आसानी के साथ याद कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। वो निमोनिक्स कुछ इस तरह है: हकीम जाहिद ने ज़कात वसीम खान मजनून और एतजाज़ वसीम को बेंकारी के लिए दी। इस निमोनिक्स के हर लफ्ज़ के पहले हर्फ पर गौर करें। अगर हम इस निमोनिक्स के पहले लफ्ज़ हकीम के पहले हर्फ पर गौर करें तो मालूम होता है कि हकीम का पहला हर्फ हा है। इस हा से मुराद हदूद व ताज़ीरात है। दूसरे लफ्ज़ जाहिद में जा से मुराद ज़कात व उशर है। तीसरे लफ्ज़ ज़कात से मुराद ज़कात फाउंडेशन है। चौथे लफ्ज़ वसीम में वाव से मुराद वफाकी शरई अदालत है। पाँचवें लफ्ज़ खान में खा से मुराद खुलफाए राशिदीन है। छठे लफ्ज़ मजनून में मीम से मुराद मुतालिया पाकिस्तान है। सातवें लफ्ज़ एतजाज़ में अलिफ से मुराद एहतराम रमज़ान है। आठवें लफ्ज़ वसीम में वाव से मुराद वफाकी मुहतसिब है और लफ्ज़ मुहतसिब में मीम से मुराद मजलिसी शुरा है, जबकि बेंकारी से मुराद बिलासूद बेंकारी है। ये निमोनिक्स याद करके आप बड़ी आसानी से इस्लामी निज़ाम के नफाज़ के लिए किए जाने वाले इक़दामात याद कर सकते हैं। इस्लामी निज़ाम के नफाज़ के लिए होने वाले इक़दामात के नाम याद करने के बाद अब हम इन पर तफसील के साथ डिस्कशन करने जा रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट। इस्लामी हदूद व ताज़ीरात का नफाज़। इस्लामी हदूद व ताज़ीरात इस्लामाइजेशन पॉलिसी की तरफ पहला कदम था। इस्लामी हदूद व ताज़ीरात इस्लामाइजेशन पॉलिसी की तरफ पहला कदम था। इस पर बहस करने से पहले हदूद और ताज़ीरात का मतलब समझना ज़रूरी है ताकि मौजू आसानी से समझा जा सके। हदूद वो जराइम और सज़ाएँ हैं जो अल्लाह ताला ने कुरान व सुन्नत में मुकर्रर की है और इनमें न कमी की जा सकती है न ज़ियादती। मिसालें: ज़िना, रजम या कोड़े, चोरी, हाथ काटना, क़ज़फ़ 80 कोड़े, शराब नोशी 80 कोड़े, डाका ज़नी, कत्ल। ताज़ीरात वो जराइम और सज़ाएँ हैं जिनका तयन हुकूमत या काजी जुर्म की नौइयत के मुताबिक करते हैं। ताज़ीरात वो जराइम और सज़ाएँ हैं जिनका तयन हुकूमत या काजी
جرم کی نوعیت کے مطابق کرتے ہیں، جیسے رشوت لینا، قتل خطا، جھوٹ بول کر نقصان پہنچانا، کسی کو بے عزت کرنا۔ اب ہم اصل ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں۔ پاکستان میں حدود اور تعزیرات کے قوانین 1979 میں نافذ کیے گئے۔ حدود کے قوانین خاص طور پر درج ذیل جرائم کے لیے بنائے گئے: زنا، قذف، چوری، شراب۔ تعزیرات ایسے جرائم کے لیے تھے جو حدود میں شامل نہیں تھے اور قاضی کو سزا دینے میں اختیاری اختیار حاصل تھا۔ زکوٰۃ و عشر۔ اسی تسلسل میں اسلامائزیشن کی دوسری بڑی کوشش زکوٰۃ و عشر کا نفاذ تھی۔ یہ آرڈیننس 20 جون 1980 کو نافذ کیا گیا۔ اس کے تحت حکومت کو اختیار دیا گیا کہ وہ بینکوں میں جمع شدہ رقوم سے 2.5% زکوٰۃ کاٹے۔ اس کا مقصد اسلامی مالی نظام کو نافذ کرنا اور غربا و محتاجین کی مدد کرنا تھا۔ نیشنل زکوٰۃ فاؤنڈیشن۔ مزید برآں تیسرا قدم نیشنل زکوٰۃ فاؤنڈیشن کا قیام تھا۔ وفاقی حکومت نے فروری 1982 میں یہ ادارہ قائم کیا تاکہ مستحقین زکوٰۃ کی تربیت کی جا سکے اور وہ ہمیشہ زکوٰۃ پر انحصار نہ کرے بلکہ خود کفیل بن سکے۔ ابتدائی طور پر اس کے لیے 10 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ وفاقی شرعی عدالت۔ اس کے بعد چوتھا قدم وفاقی شرعی عدالت کا قیام تھا۔ 1973 کے آئین میں ترمیم کے ذریعے ہر ہائی کورٹ میں 3 ججوں پر مشتمل شریعہ بینچ اور سپریم کورٹ میں 3 ججوں پر مشتمل ایپلیٹ شریعہ بینچ قائم کیا گیا۔ اس عدالت کو اختیار حاصل تھا کہ وہ کسی بھی قانون کو جو اسلامی شریعت کے مطابق نہ ہو درست یا غیر قانونی قرار دے سکے، اور اس فیصلے کو صدر مملکت سمیت سب کے لیے لازم قرار دیا گیا۔ ایپلیٹ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف حکومت اپیل کر سکتی ہے۔ خلفائے راشدین، اہل بیت اور صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کی سزا۔ اضافے کے طور پر 5واں قدم تعزیرات پاکستان کی دفعہ 298 میں ترمیم تھا۔ حکومت نے اس ترمیم کے ذریعے فیصلہ کیا کہ خلفائے راشدین، اہل بیت اور صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرنے والے کو 3 سال قید و مشقت یا جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہے۔ اس اقدام کا مقصد اسلامی اقدار اور صحابہ کرام کی عزت کا تحفظ تھا۔ مطالعہ پاکستان اور اسلامیات کی تعلیم لازمی۔ پھر چھٹا قدم تعلیمی نصاب میں اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کو لازمی قرار دینا تھا۔ وفاقی حکومت نے فیصلہ کیا کہ BA اور BSc کی سطح تک اور تمام پیشہ ورانہ تعلیمی اداروں میں یہ مضامین لازمی ہو۔ البتہ غیر مسلم طلبہ کے لیے اجازت دی گئی کہ وہ اسلامیات کی بجائے اخلاقیات کا مضمون منتخب کر سکتے ہیں۔ اس اقدام کا مقصد تعلیمی اداروں میں اسلامی شعور اور اقدار کو فروغ دینا تھا۔ وفاقی محتسب۔ اس کے بعد اسلامی معاشرے میں احتساب کو مضبوط بنانے کے لیے 7واں قدم وفاقی محتسب کا قیام تھا۔ یہ اقدام 1981 میں اعلان کیا گیا۔ وفاقی محتسب کا عہدہ غیر جانبدار اور غیر سیاسی ہے اور اس کی میعاد 4 سال ہے۔ کوئی بھی شہری اگر کسی سرکاری محکمے یا آفیسر کے فیصلے، حکم یا کارروائی سے متاثر ہوا ہو تو وہ سادہ کاغذ پر شکایت لکھ کر وفاقی محتسب کو بھیج سکتا ہے۔ مجلسی شورا کا قیام۔ مزید برآں 8واں قدم مجلسی شورا کا قیام تھا تاکہ حکومت اور عوام کے درمیان مؤثر رابطہ قائم ہو۔ دسمبر 1981 میں صدر مملکت نے اس کا اعلان کیا۔ ارکان کی تعداد 50 تھی اور اس کا مقصد اسلامی معاشرے کے قیام میں عوام کی توقعات پوری کرنا اور نفاذ اسلام کے عمل کو تیز کرنا تھا۔ بلا سود بینکاری۔ آخر میں 9ویں اور آخری قدم کے طور پر اقتصادی نظام کو سود کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے صدر نے تمام بینکوں میں بلا سود بینکاری کا نظام متعارف کرایا۔ اس اقدام کا مقصد معاشی نظام کو اسلامی اصولوں کے مطابق چلانا اور سود سے پاک کرنا تھا۔